दोस्तों, इस्लामाबाद से 30 किलोमीटर जबकि गुलबर्ग से 10 किलोमीटर दूर कहोटा के एक पहाड़ी इलाके में दरियाए सुआ के किनारे एक कदीम किले के आसार मिलते हैं। ये किला और ये इलाका कदीम जमाने में गखड़ सल्तनत की राजधानी था। इस राजधानी की सरहदें कलर कहार से लेकर डुडियाल आजाद कश्मीर तक, जबकि दूसरी जानब जेहलम से लेकर अटक और उससे ऊपर हजारा और कोहिस्तान तक फैली हुई थी। दोस्तों, गखड़ कौन थे और कहां से आए थे, इस हवाले से तारीख में मुख्तलिफ रवायतें मिलती हैं, जिनका जिक्र आज की इस वीडियो में हम करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह मेहरबानी कर दें। एक अंग्रेज मुअर्रिख जनरल किंगम के ख्याल में गखड़ कश्मीरी बादशाह अबी साइरस अव्वल के मातहत थे, जिनकी सल्तनत मौजूदा पोठोहार से कश्मीर तक फैली हुई थी। ताहम खुद गखड़ों की अपनी तारीख के गोहरनामा आज दुन्नी चंद 1720 के मुताबिक वो सुल्तान कैद बिन गोहर की औलाद हैं, जो अस्फहान में कियान का रहने वाला था। इसने तिब्बत और बदहशां को तस्खीर करके एक सल्तनत की बुनियाद रखी। दोस्तों, कियान के इस सुल्तान की निस्बत आज भी गखड़ खुद को कियानी कहलवाते हैं, जबकि एक और अंग्रेज मुअर्रिख लिपल ग्रेफन की किताब चीफ्स ऑफ पंजाब के मुताबिक सुल्तान कैद का खानदान 10 पुश्तों तक कश्मीर के इलाके का हुक्मरान रहा और सुल्तान रुस्तम जब एक बगावत में मारा गया तो उसके बेटे काबिल खान ने नासिरुद्दीन सुबकतगीन के पास पनाह ली, जिसका बेटा गखड़ शाह अपने कबीले के हमरा सुल्तान महमूद गजनवी के साथ 1001 में हिंदुस्तान आया, जिनको सुल्तान महमूद ने पोठोहार का इलाका दिया, जिसके सबूत के तौर पर सुल्तान महमूद गजनवी के हाथ से लिखा हुआ एक वसीका भी पेश किया जाता है, जिसमें दरमियाने अटको जहलम के अल्फाज इस्तेमाल किए गए। हालांकि इस जमाने में दरियाए सिंध को अटक नहीं बल्कि नीलाब कहा जाता था। एक और मुअर्रिख अल्फिंस्टन अपनी किताब हिस्ट्री ऑफ इंडिया के सफ़ा 329 में लिखता है कि सियालकोट के राजा रसालू का हरीफ राजा हुडी भी गखड़ था। वाज़ह रहे कि राजा रसालू का अहद पहली सदी ईस्वी का है, लेकिन मुस्तनद तारीख में महमूद गजनवी और पृथ्वी राज की 1008 में लड़ी जाने वाली लड़ाई का जिक्र है, जिसने आने वाले 1000 साल की तारीख बदल कर रख दी। ये लड़ाई अटक में छछ के मुकाम पर लड़ी गई। शायद इसी फतह की खुशी में सुल्तान महमूद गजनवी ने जंगी हवाले से इंतहाई अहम इलाका किए गोहर को सौंप दिया। 1205 में जब गखड़ों ने ख्वारिज़्म के खिलाफ बगावत की और लाहौर तक के इलाके पर काबिज हो गए तो सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने फौरन हिंदुस्तान में दाखिल होकर गखड़ों को शिकस्त दी। लेकिन जब वो वापस जा रहा था और दरियाए जेहलम के किनारे हेमाजन था तो गखड़ों के एक और टोले ने आधी रात को दरिया पार करके शहाबुद्दीन गौरी को हलाक कर दिया। जब बाबर 1519 में हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ, इन दिनों ये इलाका दो हिस्सों में मुनकसिम था। एक पर तातार खान और दूसरे पर हाथी खान की हुक्मरानी थी। दोनों चचाजाद थे। तातार गखड़ों का सदर मुकाम फरवाला कला था, जबकि कोहिस्तानी इलाके पर हाथी खान की हुक्मरानी थी। जिन दिनों बाबर यहाँ से गुजरकर बेरा में क्याम पजीर था, इन दिनों हाथी खान ने तातार को कत्ल करके उसका इलाका भी हथिया लिया। तातार के दामाद मनोचर ने बाबर को इस वाक़े की इत्तला दी। उधर कोहिस्तान नमक के पार जंजुआ सरदारों ने भी हाथी खान की शिकायत की कि मुसाफिरों को लूटता है, जिस पर बाबर ने बेरा से कूच किया और फरवाला पहुंचकर किले का मुहासरा कर लिया। सख्त लड़ाई के बाद हाथी खान किले से फरार हो गया। 15 मार्च 1519 को बाबर तातार महल में पहुंच गया। बाद अज़ां हाथी खान की सुलहनामे की दरख्वास्त पर बाबर ने उसे माफ कर दिया और उसे सुल्तान के लक़ब से नवाजा। यहीं से मुगलों और गखड़ों की दोस्ती शुरू होती है। 1525 में हाथी खान को उसकी बीवी ने जहर दे दिया, जिसके बाद तातार खान का बेटा सुल्तान सारंग खान हुक्मरान बना। 1526 में जब बाबर ने इब्राहिम लोदी के खिलाफ पानीपत में मुकाबला किया तो सारंग खान के भाई आदम खान 12,000 गखड़ सिपाही लेकर शरीक हुआ। फतहमंद होने पर बाबर ने गखड़ों को पोठोहार की हुक्मरानी सौंप दी। इस जमाने में फरवाला के साथ उन्होंने धान गली में एक और किला बनवाया। 1541 में शेर शाह सूरी ने जब हुमायूं को शिकस्त देकर ईरान की तरफ भगा दिया तो शेर शाह को मालूम था कि गखड़ मुगलों के वफादार हैं, इसलिए उसने जेहलम में रोहतास के मुकाम पर एक बहुत बड़ा किला बनवाया। मगर सुल्तान सारंग खान ने शेर शाह की फौज पर छापा मार कार्रवाइयां जारी रखी, जिनसे तंग आकर 1548 में शेर शाह सूरी की वफात के बाद
اس کے بیٹے سلیم نے گکھڑوں پر فوج کشی کی، جس میں سلطان سارنگ خان اور اس کے 16 بیٹے مارے گئے، جن کی قبریں روات کے قلعے میں موجود ہیں۔ بعد میں سلطان آدم خان نے ہمایوں کو دہلی کا اقتدار دوبارہ دلوانے میں بھرپور مدد کی۔ دوستو 1553 میں بروالا قلعے کے در و دیوار ایک دلہراش واقعے کے عینی شاہد ہیں، جب ایک مغل شہزادے کی آنکھیں یہاں نکال دی گئیں۔ ہوا یوں کہ جولائی 1553 میں ہمایوں کا باغی بھائی کامران پناہ کی غرض سے گکھڑوں کے پاس آیا۔ انہوں نے پناہ تو دے دی مگر ہمایوں کو بھی اطلاع کر دی۔ جب ہمایوں بروالا پہنچا تو سلطان آدم خان نے اس شرط پر کامران کو ہمایوں کے حوالے کیا کہ اسے جان سے نہیں مارا جائے گا، مگر ہمایوں کے امراء کا اتفاق تھا کہ اسے مار دیا جائے۔ چونکہ ہمایوں آدم خان سے وعدہ کر چکا تھا، اس لیے اسے مارا تو نہیں گیا مگر اس کی آنکھیں نکال دی گئیں۔ دوستو کتاب پوٹھوہار 1978 از عزیز ملک اپنی کتاب کے صفحہ 154 پر درج کرتے ہیں کہ اکبر اعظم کے عہد میں 1563 میں آدم خان اور سارنگ خان کے بیٹوں میں تنازعہ کھڑا ہو گیا، جس کی وجہ سے سارنگ کے بیٹے الاول خان کی بیوی تھی، جس پر آدم خان کا بیٹا لشکر خان عاشق ہو گیا اور الاول خان کو قتل کروا دیا۔ جواباً الاول خان کے بھائی نے لشکر خان کو مار دیا۔ اس واقعے پر علاقے میں افراتفری پھیل گئی، جس پر اکبر نے مداخلت کی اور روہتاس قلعے میں اکبر اعظم نے گکھڑوں میں صلح کروا کر علاقے کو تقسیم کر دیا۔ دوستو بھروالا قلعے میں ایک اور تاریخ بھی رقم ہوئی، جب ایک گکھڑ سردار شادمان خان نے 1650 عیسوی میں قلعے سے پیراگلائیڈنگ کرتے ہوئے اڑان بھری۔ شادمان خان اورنگزیب کے دربار میں ملک الشعراء تھا اور صاحب دیوان تھا۔ اس نے پہاڑی کی چوٹی پر بھروالا قلعے کی دیوار سے دریائے سواں کی جانب پیراگلائیڈنگ کا مظاہرہ کیا۔ اس طرح وہ ایشیا کے اولین ہوا بازوں میں ایک بن گیا۔ تاہم بتایا جاتا ہے کہ پیراگلائیڈنگ کرتے ہوئے ایک بار وہ اپنی ٹانگ بھی توڑوا بیٹھا تھا۔ دوستو مغلوں اور گکھڑوں کی قربت کا اندازہ ان کی باہم شادیوں سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ سلطان سارنگ خان کی پوتی جہانگیر کے عقد میں آئی۔ علی کلی خان کی بیٹی اورنگزیب کے چوتھے بیٹے شہزاد اکبر سے بیاہی گئی تھی۔ مغلوں کے زوال کے ساتھ ہی جب مرہٹے دہلی کی طرف بڑھنے لگے تو احمد شاہ ابدالی نے سلطان مقرب خان کی مدد سے متھرا اور پانی پت کی تیسری جنگ میں مرہٹوں کو شکست دی۔ مقرب خان ایک بہادر جرنیل تھا جس نے یوسف زئی افغان اور کلی خان رئیس ہٹک کو شکست دی تو اپنی سلطنت گکھڑ منڈی تک پھیلا دی۔ احمد شاہ ابدالی نے سندھ سے چناب تک کا علاقہ بھی مقرب خان کو دے دیا۔ آخرکار 1765 میں سکھوں کی بنگی مثل کے سردار گجر سنگھ بنگی نے بڑی فوج کے ساتھ چڑھائی کی تو مقرب خان نے گجرات سے نکل کر اس کا مقابلہ کیا مگر پسپائی اختیار کرتے ہوئے بھروالا آ گیا۔ لیکن گکھڑوں کے ایک اور سردار رئیس ڈومیلی ہمت خان نے مقرب خان کو دغا بازی سے قید کر کے مار ڈالا۔ مقرب خان کی وفات کے بعد اس کے 2 بڑے بیٹوں نے بھروالا اور 2 چھوٹے بیٹوں نے دان گلی کا قلعہ لے لیا، لیکن گجر سنگھ نے ان کو نہ صرف تمام علاقوں سے محروم کر دیا بلکہ بھروالا پر چڑھائی کر کے قلعے کو تباہ بھی کر دیا۔ گکھڑ سرداروں کو قید کر کے جموں بھیج دیا گیا۔ سکھوں نے گکھڑوں کے سر کی قیمت 1 روپیہ لگا دی، جس پر کئی شہزادے اور سردار مارے گئے، اور جو بچ گئے وہ یا تو ہجرت کر گئے یا پھر اپنی ذاتیں بدل کر رہنے لگ گئے۔ اسی زمانے میں گکھڑ راجے اور کیانی کہلانے لگے۔ بھروالا قلعے کی تباہی سے گکھڑوں کا کم و بیش 750 سالہ اقتدار کا سورج غروب ہو گیا۔ دوستو بھروالا قلعہ گکھڑوں کی ہی نہیں بلکہ پوٹھوہار کی ایک پوری تاریخ کا گواہ ہے، مگر اس اہم تاریخی ورثے کا کوئی پرسان حال نہیں۔ قلعے کی دیواریں چند جگہوں پر باقی ہیں، دروازے شکست و ریحت کا شکار ہیں۔ عام لوگ تو درکنار آج کے گکھڑ خود بھی یہ نہیں جانتے کہ دریائے سندھ سے جہلم تک ان کے آباء و اجداد نے 750 سال تک حکمرانی کی ہے۔ گکھڑ قبیلے کے سربراہ کرنل سلطان ظہور اختر نے 28 ستمبر 1980 کو یہ قلعہ فیڈرل آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ کے حوالے کیا تھا، مگر انہوں نے بھی کبھی پلٹ کر اس قلعے کی خبر نہیں لی۔ معروف گلوکارہ حدیقہ کیانی بھی کرنل ریٹائر سلطان ظہور اختر کی بھتیجی ہیں اور محمود اختر کیانی کی بیٹی ہیں، جن کا شجرہ 20ویں پشت میں گکھڑوں کے سردار گکھڑ شاہ سے جا کر ملتا ہے۔ دوستو اگر آپ تاریخ کے متعلق مزید جاننا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔